बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बहुत अहम डेवलपमेंट्स के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सब लोग अपनी अपनी जगह पे बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। इस व्लॉग के अंदर हम कुछ इंतहाई अहम मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे कि बानी पीटीआई, जिन्हें इमरान खान भी कहा जाता है, उनके हवाले से काफ़ी अपडेट्स हैं कि इसमें जमाइमा गोल्ड स्मिथ की जो है वो एंट्री हुई। ख्वाजा आसिफ ने उनका जवाब दिया और खूब जवाब दिया। तो इसके ऊपर बात करेंगे कि जमाइमा को क्या ज़रूरत पड़ी थी इस इशू के अंदर आने की और वो किस चीज़ का शिकार हुई। तो इसके ऊपर देखेंगे तफसील से कि ये मामला क्या था। इसके साथ साथ देखना है कि पाकिस्तान के अंदर 200 से ज़्यादा सरबराहान ममलकत वफूद डेलीगेशंस आए। वो मामला जो है वो खुश सलूबी के साथ तय पा गया, अपनी मंजिल तक पहुंच गया। जो एहतजाज की कॉलें दी जा रही थी या जो सब कुछ किया जा रहा था वो पुरसकून तरीके से सारा कुछ ख़त्म हो गया। इन दो अपडेट्स के ऊपर बात करेंगे और यकीनन ये अहमियत के अमल हैं। इसके हर पहलू को देखने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो अपनी मेन स्टोरी के ऊपर आते हैं। मेन स्टोरी यही है, टॉप स्टोरी यही है हमारी कि इमरान खान के मामले के अंदर जमाइमा गोल्ड स्मिथ की एंट्री, और वो कमाल की एंट्री है। एक लंबा ट्वीट उनका एक्स जो है ना, वो एक्स पे पैगाम जो है वो सामने आया जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ खदशात का इज़हार किया और वो भी उस झूठे प्रोपेगेंडे का शिकार हो गई जो पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के बाहर बैठे जाली अकाउंट्स जिनका कोई सर पैर नहीं है, कोई पता नहीं है कौन क्या चला रहा है, लोग बाहर बैठे भी पाकिस्तान के अंदर भी। और इसका बरमला इज़हार जो है पीटीआई की तरफ से किया गया है। रऊफ़ हसन साहब ने क्लियरली किया कि ऐसे अकाउंट्स हैं कि जिनका हमें पता ही नहीं है, और ये कुछ 60,000 से ज़्यादा तादाद है जो ये अकाउंट चल रहे हैं और चलाए जा रहे हैं, मुख्तलिफ मुकामात से चलाए जा रहे हैं। तो वो भी इस चीज़ का शिकार हुई, लंबी ट्वीट कर दी, और शायद उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था कि इसके ऊपर रिएक्शन भी आ सकता है और वो खासा सख्त रिएक्शन जो है ना वो आ सकता है। पहले तो बात करते हैं कि जमाइमा साहिबा ने क्या लिखा। हम लोग सब जानते हैं कि जमाइमा इमरान खान की पहली बीवी और अहलिया थी, पाकिस्तान के अंदर भी कुछ अर्सा रही, लिहाजा यहाँ के हालात के हवाले से भी वो बखूबी वाकिफ थी, वो जानती है। अब उन्हें जो उन्होंने मैसेज लिखा उसमें ये वाज़े होता है, एक तो उन्हें बड़ा कंसर्न इमरान खान की जो है ना वो सेहत के हवाले से कि वो खैरियत से हैं या नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ एक प्रोपेगेंडा मशीनरी जो है वो ये प्रोपेगेंडा कर रही थी मुसलसल कंटिन्यूसली कि जनाब इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है और वो किसी वक्त जो है ना वो कोई मसला हो सकता है। अजीब व गरीब किस्म की कहानियाँ जो है ना वो सोशल मीडिया के ऊपर चल रही थी। तो इस चीज़ का ही वो जमाइमा साहिबा भी शिकार हुई और उन्होंने एंट्री मारने की कोशिश की। तो एक तो उन्हें इस चीज़ के ऊपर कंसर्न था, जबकि ये झूठ है। अभी कल जो गुज़िश्ता रोज़ डॉक्टर्स की टीम ने, जिनके अंदर पूरी टीम थी, मतलब फिज़िकली तौर पे चेकअप करने के वाले से, उन्होंने चेकअप किया। बैरिस्टर गौर का जो लीडिंग रोल अदा कर रहे हैं पीटीआई की तरफ से, उनकी तरफ से ट्वीट भी सामने आया, मैसेज भी सामने आया कि इमरान खान साहब जो है ना वो उनका चेकअप हुआ है एंड ही इज़ हेल्दी, कि वो बिल्कुल ठीक है, उन्हें कोई ऐसा इशू नहीं है, कोई ऐसा मसला नहीं है। तो इससे साबित हुआ कि ये सब कुछ झूठ था। झूठ के ऊपर प्रोपेगेंडा जो है वो किया जाए। प्रोपेगेंडा हमेशा होता ही झूठ का ऊपर है। तो बहरहाल दुनिया को, लोगों को कन्विंस करने की कोशिश की गई इस झूठे प्रोपेगेंडे के तहत कि इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है। क्यों ख़तरा होगा, किस लिए ख़तरा होगा? सोचने वाली बात ये है। ठीक है, एक मकबूल लीडर है, ठीक, अवाम में उनकी रूट्स हैं, सारा कुछ है, ठीक है। कुछ जराइम की हवाले से जो है ना वो कुछ केसेस जो है ना वो चल रहे हैं और एक टसल जो है वो चल रही है मौजूदा गवर्नमेंट के अंदर दरमियान और उनके दरमियान। लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि उनकी जान को कोई ऐसा ख़तरा है या कोई ऐसा जो है ना कोई सूरत हाल बन गई है।
हालांकि हम लोग सब जानते हैं, बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं कि जितनी सहूलियात इस सियासी लीडर को जेल के अंदर मिली हैं, शायद इससे पहले कभी किसी को पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिली। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा लीडर भी जेल में रहा है, ठीक है ना, जिसकी अवाम में बहुत जड़ें थी, ठीक है, बड़ी मकबूलियत थी, लेकिन ऐसी सहूलियात जेल के अंदर, इतनी मेल मुलाकातें, खाने पीने की सहूलतें, उसके बाद एक्सरसाइज की सहूलतें, ठीक है, और फिर मुशक्क़ती और ये सारे कुछ, ये किसी को भी अभी रीसेंट पास्ट के अंदर अगर बात करें, जब ये इमरान खान साहब खुद यहाँ पे हुक्मरान थे, इन्होंने राणा सनाउल्लाह को अरेस्ट करवाया, ठीक है, जो बाद में झूठ का पलंदा निकला, उनके ऊपर जो लगा हुआ इल्ज़ाम था वो सरीहन झूठा निकल आया। फिर इसी तरह इन्होंने नवाज शरीफ को अरेस्ट करवाया, इन्होंने शहबाज शरीफ को पकड़वाया, इन्होंने हमजा शहबाज को पकड़ा, इसी तरह शाहिद खाकान अब्बासी साहब को पकड़ा गया, ठीक है, ख्वाजा आसिफ को पकड़ा गया, ठीक है, और बहुत सारे लोग, लंबी फहरिस्त है, उनको सबको अपने इन्होंने अपने रिजीम के दौरान पकड़ा, उन्हें गिरफ्तार करवाया, नैब ने पकड़ा, पुलिस ने पकड़ा, सब कुछ आप अंदाज़ा लगा लें। और उनमें से किसी की भी रिकॉर्ड चेक कर लें, किसी को भी इतनी मुलाकातों की इजाज़त नहीं थी जितनी इन्हें हासिल थी। अब तक डे एंड नाइट इनकी मुलाकातें जो थी चलती थी। अभी ये शंघाई तावन तंजीम के हवाले से इजलास था, तो गवर्नमेंट ने कोई 2-3 दिन 4 दिन पाबंदी आयद की, तो उसके ऊपर इतना रौला रप्पा डाला गया और यहाँ तक कह दिया गया जी हम तो जो ना वो डी चौक में धरना दे देंगे, फलां कर देंगे, ये कर देंगे, एहतजाज करेंगे इस अहम तरीन मौके के ऊपर, जब इतनी दुनिया पाकिस्तान के अंदर, हम सब जानते हैं ना, पाकिस्तान पिछले कुछ अरसे से बैन अवी सतह पे तन्हाई का शिकार था, और वो मुल्क जो डिफ़ॉल्ट के किनारे पे था, ठीक है, वो उसको वापस लाना, फिर इतनी दुनिया को अपने यहाँ जो है ना वो आते हुए, और रूस ने सबसे बड़ा जो है ना वो वफद भेजा, चाइना के प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे मौजूद थे, रूस का प्राइम मिनिस्टर मौजूद था, दूसरे लोग मौजूद थे। तो इन्होंने ये सोचा कि हम जनाब जमगट्ठा लगाएंगे, और शुक्र है अल्लाह का कि वो नहीं हुआ, ठीक है ना, कि उधर इजलास हो रहा हो, उधर मार कुटाई हो रही हो, उधर शेलिंग हो रही हो, ये सारा प्रोसेस जो है वो नहीं हुआ। और ये सारा मोबिलाइजेशन जो थी वो झूठ के ऊपर थी, इसके कोई पाँव, कोई सर, कोई कुछ नहीं था, ये सब कुछ जो था वो चल रहा था। जमाइमा गोल्ड समेत भी इस चीज़ का शिकार हुई। दूसरी बात उन्होंने लिखी, मेरे बच्चों को, जो कि इमरान खान साहब के बच्चे हैं, उनसे जो है ना बात नहीं करवाई जाती। वो शायद पिछले कुछ अरसे से जो है ना वो कुछ महीनों से जो है ना वो बात का मसला डिस्कनेक्ट हुआ, अदरवाइज़ तो सहूलत थी, ठीक है ना, ये पूरी सारी की सारी सहूलियात जो थी वो मिल चुकी थी, मिली हुई थी उन्हें, और वो बात करते थे, ठीक है, वीक में 1 दिन या 2 दिन या जितना भी अदालत ने जो था वो कहा हुआ था वो सारा कुछ होता था, इसमें कोई ऐसा इशू ही नहीं था, ठीक है। अभी वो इस चीज़ का भी शिकार हुई। तो इसी तरह उन्होंने और बहुत सारी बातें की, लंबी चौड़ी ट्वीट है, तो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया, ठीक है, और कुछ ऐसी कहानी भी है कि गोल्ड स्मिथ फैमिली जो है वो कुछ किरदार अदा करने के लिए तैयारियां कर रही है। आपको पता ही है गोल्ड स्मिथ फैमिली का जो है ना वो कहाँ तक असर व रसूख है, किन के साथ ताल्लुकात हैं, सब कुछ है। तो वो भी किरदार अदा करने के लिए कोई वकला का पैनल वहाँ से भेजने के लिए तैयार है, ताकि पाकिस्तान में आके अदालती निज़ाम को वकला का पैनल जो है ना वो समझाए, ठीक है ना, वो बताए कि जनाब आप लोग गलत हैं, हम ये सारा कुछ ठीक है, और बानी को यहाँ से उड़ा के छू मंतर कर लें, मतलब यहाँ से लेके निकल जाएंगे, कोई ऐसा इशू जो है ना वो नहीं होगा। कुछ ऐसी कहानी भी जो है ना वो चल रही है। तो अभी इसकी तस्दीक तो नहीं हो सकी, लेकिन देयर इज़ समथिंग रॉन्ग, कुछ ना कुछ गलत जो है ना वो ज़रूर है। तो जमाइमा गोल्ड स्मिथ भी इन सारी चीज़ों का शिकार हुई, और फिर सामने से ख्वाजा आसिफ साहब जो हमेशा तैयार रहते हैं, बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं, ठीक है, अरेस्ट भी हुए इमरान खान के दौर के अंदर, हालात को भी जानते हैं, उनका फिर उसको रिप्लाई आया। वो रिप्लाई क्या था, वो भी बड़ा सख्त, ठीक है, जितना उन्होंने सख्त होने की कोशिश की उससे कहीं ज़्यादा इन्होंने सख्त होने की कोशिश की, तो नतीजा उसका सारों के सामने जो है ना वो आ गया कि ख्वाजा आसिफ ने लिख दिया। उन्होंने कहा याद करें, आपको अपने बेटों की भी फिक्र पड़ रही है कि इमरान खान साहब के साथ उनकी बात नहीं हो पा रही। एक वक्त था जब नवाज शरीफ साहब भी अरेस्ट थे, उनकी बीवी आखिरी सांसें ले रही थी, और वो मिन्नतें कर रहे थे जेल में
کہ میری ان سے بات کروا دیں، فون پہ بات کروا دیں، اور ان کو پیغام دیا گیا کہ نہیں جی جتنے آپ کو الاؤ تھے گھنٹے یا وقت یا جو بھی کچھ تھا وہ ختم ہو چکا، لہذا یو کان ٹاک، آپ نہیں بول سکتے. ٹھیک ہے، مریم نواز بھی اریسٹ تھی، سارا کچھ تھا. تو اس وقت کو بھی یاد کریں. اگر یہ ایک اجلاس کی بنیاد کے اوپر ہم نے یہ تھوڑی دیر ڈسکنیکٹ کیا، ٹھیک ہے نا، یہ کام نہیں کیا، نہیں بات ہوئی، تو اس میں کوئی ایسی بڑی مذائقے والی بات نہیں ہے. اس کو ایشو نہیں بنایا جا سکتا، اس کو جو ہے نا وہ کنٹرول کرنا چاہیے. تو خواجہ صاحب نے بھی جو ہے نا وہ دو ٹوک ریئیکٹ کیا، اور اچھا خاصا سخت ریئیکٹ کیا، کیونکہ وہ بھی جیل میں اس دوران جب پچھلے پرائم منسٹر عمران خان صاحب تھے، اس دوران وہ بھی جیل کے اندر رہ کے آئے ہوئے تھے. تو اس طرح سے جمائمہ گولڈ سمتھ کی انٹری ہوئی، اینڈ پھر انہیں شی ہیز ٹو گو بیک، انہیں بیک فٹ پہ جانا پڑا. خواجہ آصف کی طرف سے جب یہ ریپلائی سامنے آیا، جس کو انہوں نے بھی اچھا خاصا جو ہے نا وہ اس صحافی کو بھی پکڑا، وہ مورگن امپیر آئی تھنک اس کا نام ہے، کہ جس کو بڑی فکر بانی پی ٹی آئی کی، اس کی بھی بڑی فکر. ٹھیک ہے، تو خواجہ صاحب نے لکھا کہ جناب آپ کو فلسطین میں ظلم و ستم کی کوئی فکر نہیں ہے، آپ کو اسرائیل کے جو سارا کچھ کر رہے ہیں اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، یو آر ناٹ وریڈ اباؤٹ اٹ. آپ کو اگر پریشانی ہے تو وہ صرف ایک ہی پریشانی ہے، اور وہ بانی کی پریشانی ہے. باقی پریشانیاں لیں، یہ کام آپ کا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارا اندر کا، اٹس آور انٹرنل میٹر، ہمارا اپنا معاملہ ہے. سو اس کو ہم اپنے طریقے سے جو ہے نا وہ قانون اور آئین کے مطابق جو ہے نا وہ سلجھتا جائے گا. سو ایک اچھا سٹرونگ ریئیکشن اور سٹرونگ پیغام جو وہ گیا، جاتے ساری شی از آن بیک فٹ، وہ اپنے واپس بیک فٹ پہ چلی گئیں، کہ انہیں پتہ چل گیا کہ جو جس پراپوگنڈے کا میں شکار ہوئی اس کے اندر کوئی بڑی ورتھ نہیں پائی جاتی ہے، اس کے اندر کچھ بھی نہیں پایا جاتا. سو یہ عوام ہم بھی جانتے ہیں، پاکستانی بھی جانتے ہیں کہ ان سے اچھا پراپوگنڈا کوئی کر نہیں سکتا ہے، کوئی اس کو جو ہے نا وہ آگے لے جا نہیں سکتا. جتنا اچھا یہ جس کے پیچھے لگ جائیں اس کو پھر جو ہے نا وہ انجام تک پہنچا کے چھوڑتے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی پچھلے دنوں کے اندر کچھ پنجاب کالج کے حوالے سے آگے پیچھے کو ہنگامہ رائی ہوئی نا، ابھی اسٹل وہ پروسیس جاری ہے، اور اس کو بھی ذرا انویسٹیگیٹ ہونے دیں. آپ کو یہی پی ٹی آئی اور اسی کے مورے اس کے پیچھے بھی ملیں گے کہ واقعہ کیا تھا، پھر اس کو یہ رنگ دینے والے کون تھے. ٹھیک ہے، اس کے اندر بھی آپ کو حقائق جو ہے نا وہ بالکل آپ کی ایکسپیکٹیشن سے بالکل ہٹ کے ملیں گے. بہرحال ہم تو اس موضوع کے اوپر بات نہیں کر رہے. تو بات یہ تھی کہ جمائمہ گولڈ سمتھ کو کیوں انٹری دینی پڑی، اور پھر کیوں شی ہیز ٹو گو ایٹ بیک فٹ، واپس جانا پڑا. خواجہ صاحب کا رپلائی جو تھا وہ بھی اچھا خاصا تگڑا تھا، اچھا خاصا مضبوط تھا، لہذا بڑی جلدی انہیں اپنی غلطی کا جو ہے نا وہ احساس ہو گیا. اور اچھی بات ہے کہ جمائمہ صاحبہ جو ہے نا وہ واپس اپنے پوائنٹ آف ویو پہ چلے گی، انہیں کلیئر ہو گیا کہ اس کے اندر کوئی وزن نہیں ہے. اور دوسری بات جو ہم نے کرنی ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم کے حوالے سے ہے. نو ڈاؤٹ بڑا اچھا ہو گیا کہ جو ڈر تھا نا ہمارے دماغ کے اندر کہ یہ پی ٹی آئی والے یا یہ سارے جو احتجاج، اور صرف ایک بہانے کے اوپر کہ جی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے، اس کے اوپر پابندی کیوں لگا دے گی ٹھیک ہے، اور اس حوالے سے ہم جو ہے نا وہ ڈی چوک کو پھر میدان جنگ بنا دیں گے. تو صاف ظاہر ہے اگر یہ تھوڑے بندے بھی لے جاتے، ایک تماشا تو لگ جانا تھا. وہیں نزدیک ہی تھا جہاں پہ یہ کنونشن ہو رہا تھا، جہاں پہ یہ اجلاس ہو رہا تھا. لیکن وہ اللہ نے کیا، مہربانی ہے بیرسٹر گور صاحب کی اور کچھ دوسرے رہنماؤں کی پی ٹی آئی کے، جنہوں نے اس چیز کو سمجھا اور پھر انہوں نے کلیئرلی یہ کوشش کی کہ یہ کام نہ کیا جائے. دس از ناٹ دا پراپر ٹائم، کہ یہ کوئی موجودہ کوئی اچھے حالات نہیں ہے، اچھا وقت نہیں ہے، اس کا انتخاب جو ہے وہ غلط ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. تو چلیں، ایک جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ دیر آئے درست آئے، کہ اس چیز کی نزاکت کو سمجھا، اس موقع کی نزاکت کو سمجھا اور اس کو حل کرنے کی کوشش کی، اس میں کامیاب رہے. شکر ہے کہ یہ کام سارا خوش اسلوبی سے ہو گیا. ٹھیک ہے، وہ چونکہ سارے لوگ جانتے ہیں پاکستان کے حالات کو، کچھ تھوڑا سا بھی پرابلم ہو جاتا تو ہمارے لیے باعث شرمندگی تھا. ہم بڑی دیر بعد، کوئی 22-23 سال کے بعد اتنی سربراہان مملکت کو یہاں پر لانے میں کامیاب ہوئے تھے.
پاکستان کے اندر، اور امید کرتے ہیں کہ اس کے بعد بھی اسی طرح کے ہائی پروفائل جو دورے ہیں وہ جاری رہیں گے، کیونکہ اسی کا ملک کو فائدہ ہے اور اسی کے اندر ملک آگے جا سکتا ہے، اور بین الاقوامی سطح پہ جو تنہائی کا شکار وہ تنہائی ختم ہو سکتی ہے۔ تو خوشی کا موقع ہے کہ جناب اچھا ہو گیا، اٹس گڈ لک کہ ہماری جو ہے نا وہ یہ سارے کی ساری جو تنظیم کا اجلاس تھا وہ اپنی جگہ پہ بڑے خوش سلیبی سے مکمل ہو گیا، اور پی ٹی آئی والوں کی مہربانی، انہوں نے بھی موقع کی نزاکت کو خاص طور پہ ان کے درمیان پایا جب انہیں لیڈرز، ٹھیک ہے نا، جنہوں نے اس کی نزاکت کو سمجھا کہ ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے، اس کے بعد بہت سارا موقع ہے، ہم حکومت کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کیا جا سکتا ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ تو بہرحال آئینی ترامیم کے اوپر بھی پیش رفت تیزی سے جاری ہے، اور لگ رہا ہے کہ جو کل کا اجلاس بلایا گیا ہے وہ کافی اہم ہے۔ اس سے پہلے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری جو کہ مین اس کے ایڈوکیٹ ہیں، وہ پیچ اپ کرنے میں وہ جناب کامیاب رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اب وہی پی ٹی آئی والے مولانا فضل الرحمان کو جو کچھ دن پہلے ان کے آئیڈیل تھے، اب وہ پھر ایک مرتبہ ڈیزل ہو گئے، پھر ان کی صورتحال جو بدل گئی ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں۔ بہرحال ابھی کچھ بیٹھک جو ہے نواز شریف کی بلاول بھٹو کے ساتھ، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، اور پھر نواز شریف کی جو درخواست کے اوپر آصف علی زرداری کی آمد، یہ بھی بڑا اہم ہے، اور یقیناً آئینی ترامیم کے حوالے سے جو وہ چاہتے ہیں اس کو لے کے وہ چلیں گے۔ اس سے پہلے کہ ہم آئینی ترامیم کو اچھا کہیں یا برا کہیں، ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم دیکھ لیں اس کے اندر ہے کیا، ٹھیک ہے نا، وہ مسودہ ہے کیا وہ سب کچھ ہے جو ہم جس کے اوپر بحث کر رہے ہیں، یا سنی سنائی باتیں جسٹ سوشل میڈیا کے اوپر جو پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے یا کیا جاتا ہے، کیا وہی ہے، اس کے علاوہ بھی کچھ ہے، ٹھیک ہے، کیا ایسے حقائق ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہمیں جاننے کی ضرورت ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ کے۔